फिक्स है। 3 तारीख को ये हमला जो है वो होता है और अब जो फोरेंसिक है और जो साइट सीन्स हैं और जो पुलिस रिपोर्ट और जो इब्तदाई पुलिस इन्वेस्टिगेशन है उसमें ये बात साबित हो गई है कि 1 नहीं 2 नहीं बल्कि 3 हमलावर इमरान खान के ऊपर असैसिनेशन अटेम्प्ट में शामिल हैं। वज़ीराबाद में इमरान खान पर 3 अतराफ से हमला हुआ। 3 अफराद ने 3 तरह के हथियारों से फायरिंग की। मुलजिम नवीद को कत्ल करने के लिए भेजे गए शूटर की गोली से मुअज्जम हलाक हुआ। पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी का दावा, कहा इमरान खान को 8 जख्म आए, इनमें 3 जख्म गोलियों के हैं। इमरान खान के गार्ड्स ने कोई गोली नहीं चलाई। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने फवाद चौधरी के दावे मुस्तरद कर दिए। कहते हैं हमलावर 3 नहीं 1 ही था। मुलजिम नवीद मौके से गिरफ्तार हुआ, वहां दूसरा कोई शख्स नहीं था। पीटीआई वाले जितना मर्जी जोर लगा लें, हकायक यही रहेंगे। They actually increased it to 7.9 और जो वो टैक्स इंक्रीज की बात कर रहे हैं वो एक्चुअली देयर वाज अ रिडक्शन। इन्होंने क्लेम किया कि इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो नीचे चली गई 1.5% एंड इन्फ्लेशन रोज टू 10.5%। नेगेटिव उनकी परफॉर्मेंस थी। हाँ, ये इन पे जरूर अप्लाई करती है। इफ यू कंपेयर उस पे आते हैं बाद में 2018 टू 2022 देन यू सी कि कितनी तबाही हुई। दवाइयों की कीमतें 300 से 500% बढ़ी। ये भी कहा कि हमने जी 5.5 मिलियन जॉब्स क्रिएट की हैं। नाउ दिस इज अगेन नॉट करेक्ट। पाकिस्तान कभी डिफॉल्ट नहीं करेगा। 30 जून 2023 तक माली पोजीशन बहुत बेहतर होगी। वज़ीर खजाना इसहाक डार की कौम को फिर यकीन दहानी। कहते हैं एटमी धमाकों के बाद डिफॉल्ट नहीं हुए, अब तो सवाल ही पैदा नहीं होता। दिवालिया की गर्दान बंद कर दें, मनफी माहौल से नुकसान होगा। IMF का प्रोग्राम मुकम्मल करेंगे। हमने हुकूमत रियासत बचाने के लिए ली, सियासत बचाने के लिए नहीं। इसहाक डार ने पीटीआई के आदादोशुमार की कलई भी खोल दी। फ्लड लेवी लगाने का इंदिया दे दिया। और ये हम जा रहे हैं जनीवा में, क्योंकि जो बुनियादी जो 25,000 रुपये की रकम तो हमने अदा कर दी। NDA में और PDMAs ने मिलकर, सूबाई हुकूमत ने मिलकर दिन रात आपकी खिदमत की है, लेकिन अभी बहाली का काम बहुत बाकी है। तो ये किस्सा मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। उस बच्ची का नाम था आयशा। तो शहबाज शरीफ साहब, मैंने अपने वालिद को मैं कहा करती थी कि मैं बड़े होके डॉक्टर बनूंगी। अब मैं हर रात उनसे बात करती हूँ और कहती हूँ अब्बा मैं डॉक्टर बनूंगी। ये स्कूल बना है आपके लिए। वज़ीर-ए-आज़म ने सिला मुतासरीन की बहाली को अव्वलीन कौमी एजेंडा करार दे दिया। बलूचिस्तान में 12 दानिश स्कूल कायम करने का ऐलान। स्कूलों के लिए फौरी ज़मीनें ढूंढने और संग बुनियाद रखने का हुक्म। कहा इतना बड़ा सैलाब अपनी पूरी जिंदगी में नहीं देखा। मुतासरीन की बहाली के लिए मजीद कई 100 अरब रुपए दरकार हैं। घरों के लिए मुआवजा देने की बात जहन में आती है तो रातों को नींद नहीं आती। शहबाज शरीफ मुतासरा यतीम बच्ची के साथ मुलाकात का वाक़या सुनाते हुए आप दीदा हो गए। कराची में बल्दियाती इलेक्शन का इल्तवा। MKM जमात इस्लामी को कायल न कर सकी। खालिद मकबूल की हाफिज नईमुर रहमान से मुलाकात बेनतीजा खत्म। हाफिज नईमुर रहमान ने कहा हल्का बंदियों पर हमारे भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन हम किसी सूरत इंतखाबात में ताख़ीर नहीं चाहते। खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले मौजूदा हल्का बंदियों में शफ़ाफ़ इलेक्शन मुमकिन नहीं। दुआ करें इलेक्शन टाइम पे हो जाए। इमरान को भी दुआ करनी चाहिए, लेकिन उसकी हरकतें ऐसी नहीं है कि टाइम पे भी इलेक्शन हो। मेरा ये एज ए पॉलिटिकल वर्कर एनालिसिस है। अपनी हुकूमतें तो आपसे चलती नहीं है, सूबाई हुकूमतों की कोई जिम्मेदारी नहीं है। अब ये जो कल डिसीजन हुआ है और ये सबको बात करने के बाद किया गया, अब लोग सियासत कर रहे हैं इसके ऊपर कि भाई आप 8:30 बजे मेहरबानी करके दुकानें बंद कर दें। दुनिया में तो 6 बजे दुकानें बंद हो जाती हैं, बाज़ जगह 5 बजे होती हैं, जो आप जाके देख लें बाकी मुल्कों में। और आप 10:30 बजे रेस्टोरेंट्स को बंद कर दें, क्योंकि पाकिस्तान के पास डॉलर्स नहीं है और आपको तेल ख़रीदना पड़ता है, एनर्जी कंजर्वेशन करनी है, तो अपनी आदत बदल लें। हम थोड़ी सी हम सुबह जल्दी उठना शुरू कर दें।
اور یہ جو ان کے پاس حکومتیں ہیں پنجاب کی اور کے پی کی, گلگت بلتستان کی اور اس کی آزاد کشمیر کی, ان کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے. کون سی اپوزیشن ہے عمران خان؟ 4 حکومتیں لے کے بھی اپوزیشن میں, اسے تو سکون ہی نہیں آنا. اس کو سارا کچھ دے دو پھر بھی سکون نہیں آنا. وفاق کا فیصلہ کیوں نہیں مانا جا رہا؟ ساری دنیا میں دکانیں 6 بجے بند ہو جاتی ہیں, ہمارے ہاں 8:30 بجے کاروبار بند کرنے پر اعتراض کیوں؟ خواجہ سعد رفیق برس پڑے, کہا عمران خان کو سب کچھ دے دو پھر بھی اسے سکون نہیں ملے گا. 4 صوبوں میں ان کی حکومتیں ہیں مگر ملک کو عذاب میں ڈالا ہوا ہے. عمران خان کی حرکتیں ایسی نہیں کہ الیکشن بر وقت ہو سکیں. مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف اور مریم نواز لندن سے جنیوا چلے گئے. نواز شریف اور مریم نواز کا جنیوا میں 1 ہفتہ قیام متوقع. نواز شریف کا جنیوا میں مقیم اپنے معالج سے ملاقات کا امکان, چند ذاتی ملاقاتیں بھی متوقع. وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں مریم نواز سرجری کے سلسلے میں جنیوا گئی ہیں. مریم نواز جنوری کے تیسرے ہفتے پاکستان آئیں گی. وطن واپسی پر بطور پارٹی چیف آرگنائزر اپنی ذمہ داریاں سنبھالیں گی. پنجاب حکومت کی ناکامی, لاہور میں آٹے کا بحران سنگین. فائن آٹا 150 روپے کلو ہو گیا. 80 کلو کی بوری 2000 روپے اضافے سے 12000 روپے کی ہو گئی. تنور مالکان الگ سے پریشان, روٹی اور نان کی قیمتیں بڑھانے پر غور. کراچی میں چکی کا آٹا 10 روپے اضافے کے بعد 150 روپے کلو ہو گیا. غریب کے لیے بچوں کا پیٹ پالنا مشکل سے مشکل تر. پنجاب اور وفاق کی لڑائی میں عوام پس گئے. وفاقی وزیر نیشنل فوڈ سیکیورٹی طارق بشیر چیمہ نے گندم بحران کا ذمہ دار پنجاب حکومت کو قرار دے دیا. کہتے ہیں مہنگائی کنٹرول کرنا صوبائی حکومتوں کی ذمہ داری ہے. فلور ملز مصنوعی طور پر قیمتوں میں اضافہ کرتی ہیں. لوگ مرغی کھانا چھوڑ دیں, اس کی فیڈ مضر صحت ہے. GMO سویابین زہریلی بیماری ہے, کینسر ہے. پولٹری صنعت GMO سویابین درآمد کر کے دگنا منافع کماتی ہے. لاہور سمیت ملک کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے. لاہور 1 منٹ 2 سیکنڈ تک لرزتا رہا. شہریوں میں خوف, کلمے کا ورد کرتے ہوئے گھروں اور دفاتر سے باہر نکل آئے. ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 4.3 ریکارڈ. بھارت اور افغانستان میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے. کڑاکے کی سردی نے کڑاکے نکال دیے. بالائی اور میدانی علاقوں میں سردی کی شدید لہر. لہ میں پارہ -17 ڈگری تک گر گیا. اسکردو -12, استور -11, زیارت -10 ریکارڈ. کوئٹہ -6, اسلام آباد 0, پشاور 3, لاہور 4 اور کراچی میں کم سے کم درجہ حرارت 11 ریکارڈ کیا گیا. لاہور میں روڈا کا رہائشی منصوبہ ترقی کی طرف گامزن. چہار باغ میں 4 سہولیات کا منصوبہ تیار. ایک حصے میں رہائشی پلاٹ, دوسرے میں اپارٹمنٹس بنیں گے, تیسرا حصہ کمرشل زون پر مشتمل. اسپتال, اسکول, کلب ہاؤس اور کمیونٹی سینٹرز کی تعمیر بھی شامل.